7 न्यूज, हर जगह, हर वक्त। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 7 स्पेशल। मैं हूं फैसल अब्बासी। आज जब इस्लामाबाद में पानामा केस का फैसला महफूज हो रहा था तो उसी दौरान लाहौर के पोश इलाके डिफेंस जेड ब्लॉक में एक धमाका हुआ। इब्तदाई तौर पर जो मीडिया टेलीविजन चैनल्स पे रिपोर्ट होता रहा, इसको बम धमाका रिपोर्ट किया जाता रहा, लेकिन आज शाम में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की जानिब से इब्तदाई तहकीक जब मुकम्मल हुई तो जो ऑफिशियल वर्जन सामने आया पंजाब पुलिस का, उसके मुताबिक ये सिलेंडर धमाका था। इस अफसोसनाक वाक़े में 8 अफराद जख्मी हुए हैं, 20 से ज्यादा जख्मी हैं, कुछ जख्मियों की हालत तशवीशनाक भी है। और इससे पहले जब हमने देखा ये धमाका हुआ, उसके बाद शहर लाहौर में खौफ और हिरास फैल गया। लाहौर में एक जानिब लोग खौफ में मुब्तला थे तो दूसरी जानिब इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट के अहाते में एक मरतबा फिर से हमें रौनक देखने को मिली। विफाकी वज़रा वहां पर मौजूद थे, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मौजूद थे, पीटीआई के रहनुमा, पीटीआई के तर्जुमान शेख रशीद अहमद और अपोजिशन की दीगर जमातें, जमात इस्लामी के सरबराह सिराजुल हक, ये सब लोग वहां पर मौजूद थे। पानामा केस की 26 समातें हुई हैं। 26 समातों के बाद अब ये फैसला महफूज कर लिया गया है और ये कुछ ही दिन में ये फैसला सुना दिया जाएगा। लेकिन बॉडी लैंग्वेज बहुत कुछ बता रही थी। आज इमरान खान जब इस फैसला महफूज होने के बाद पेशावर में मीट द प्रेस से खिताब कर रहे थे, पेशावर प्रेस क्लब में, तो उनकी बॉडी लैंग्वेज वैसी नहीं थी। वो एग्रेशन नजर नहीं आ रहा था, वो जाहो जलाल नजर नहीं आ रहा था जिस तरह पुरुमीद और पुरज़्म हुआ करते हैं इमरान खान। इसके साथ साथ शेख रशीद भी कुछ उखड़े उखड़े दिखाई दिए, लेकिन हुकूमती कैंप में कहीं ना कहीं रौनक जरूर थी। बॉडी लैंग्वेज ये यहां करती है कि शायद ये फैसला, शायद की बात है, शायद ये फैसला जो अपोजिशन है उसके हक में ना हो, लेकिन ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। जो ही फैसला डिस्क्लोज होगा, इस मौके पर जजेस ने रिमार्क्स भी दिए कि इसमें तफसीली फैसला अनाउंस किया जाएगा। एक पानामा का मामला है, दूसरी जानिब पाकिस्तान में दहशतगर्दी है, इसके साथ साथ फौजी अदालतों का मामला फिर से लटक गया है। आज जो इजलास हुआ उसमें कुछ नहीं निकल सका। मौलाना फजलुर रहमान, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, कुछ अपोजिशन की जमातें हैं, महमूद खान अचकज़ई पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के जो सरबराह हैं, इनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं फौजी अदालतों के क़याम पर। और इसके साथ साथ ऑपरेशन रद्दुल फसाद का आज पहला दिन भी था। ये सारे मामलात हैं पाकिस्तान के सियासी, दाखिली और खारिजी मामलात को लेकर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मारूफ मुबस्सिर और तज्ज़ियाकार ज़ैद हामिद साहब। बहुत शुक्रिया ज़ैद हामिद साहब आपके वक्त का। सर, पहले जानना चाहूंगा, आज इमरान खान का लहजा क्या बता रहा था? देखिए, पनामा का जहां तक ताल्लुक है, क्योंकि सच्ची बात यह है कि पूरी कौम ये समझती है कि सुप्रीम कोर्ट प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ कोई ताकतवर फैसला नहीं करेगी, हमारे इदारों पर हमारा एतमाद नहीं है। और इसी वजह से ये लोग, अगर जब ये कहा जाता है कि नवाज शरीफ को डी-सीट कर दिया जाएगा, डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, तो लोग जरा गैर यकीनी की कैफियत में चले जाते हैं कि पाकिस्तान की तारीख में सुप्रीम कोर्ट का किरदार कोई इतना शानदार नहीं रहा इस हवाले से। और हमेशा अगर सुप्रीम कोर्ट ने कभी कोई मुश्किल फैसले किए भी हैं तो उस वक्त उनके पीछे पूरी फौज खड़ी होती थी। मसलन भुट्टो को फांसी देना एक बहुत बड़ा फैसला था, लेकिन उस वक्त की फौजी हुकूमत पूरी तरह सुप्रीम कोर्ट के साथ थी और जजेस को एतमाद था कि हमारे खिलाफ कोई रिएक्शन नहीं आएगा। आज जो सिचुएशन है वो ये कि जज इंडिपेंडेंट हैं। इस वक्त जो पाकिस्तान की नई फौजी क़यादत आई है और आईएसआई की नई क़यादत आई है, ये सियासत में और खासतौर पर जुडिशरी में तो बिल्कुल दखल नहीं दे रहा है। और अगर जजेस पे कोई प्रेशर है तो वो मीडिया का है, अवाम का है, पॉलिटिकल पार्टीज का है। और जजेस ने बहुत स्ट्रांग स्टेटमेंट्स दिए हैं, बड़े अच्छे स्टेटमेंट्स दिए हैं। बाज जगह तो वाकई ऐसा लग रहा है, उनकी जितनी भी बॉडी लैंग्वेज जजेस की है, जो कमेंट्स आए हैं, उसमें तो एक बात बिल्कुल क्लियर है कि नवाज शरीफ बच के नहीं निकलेगा। अब सवाल यह है कि पनिशमेंट कितनी मिलती है, क्या मुकम्मल डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है, टेम्पररी डिस्क्वालीफाई होते हैं जब तक कोई कमीशन बना के मुकम्मल तहकीकात ना कर दी जाए। लेकिन बिल्कुल उनको बेगुनाह साबित करना तो अब सुप्रीम कोर्ट के लिए भी नामुमकिन है।
سو وہ جو توقعات ہیں کہ سپریم کورٹ شاید ایک بہت سٹرونگ آئرن انسٹیٹیوشن کی طرح کھڑی ہو جائے گی اور پرائم منسٹر کو اڑا کے رکھ دے گی، اور وہ قانوناً تو لاجیکلی لیگلی پاسبل ہے، لیکن کیا سپریم کورٹ کرے گی یا نہیں، مورلی لوگوں کو اتنا اعتبار نہیں ہے. اور آئی تھنک دیٹ از دا ریزن یو فائنڈ کہ لوگ تھوڑے سے ڈسپونڈنٹ ہیں، تھوڑے سے ایکسائٹمنٹ کم ہے اس وقت، کیونکہ سسپینس ہے. لگتا یہی ہے، ایک جنرل پرسپشن لوگوں کی یہی ہے زید کہ حامد سپریم صاحب، کورٹ زید نواز حامد شریف صاحب، کو عمران نکلنے کا راستہ خان، دے پی دے گی. ٹی آئی، اپوزیشن کی جماعتیں، اپوزیشن کے رہنما، آج ہم نے دیکھا سپریم کورٹ میں، اس کے بعد جو میڈیا ٹاک کرتے ہیں، ایک نیا وتیرہ ہم دیکھتے ہیں کہ سماعت کے بعد میڈیا ٹاک ہوتی ہے، ایک دوسرے پہ بیشنگ ہوتی ہے. باڈی لینگویج آپ نے بھی دیکھی ہوگی، فرق کیا محسوس کر رہے تھے آپ؟ دیکھیے، جیسے ہم نے کہا کہ جو مدعی ہیں، عمران خان ہے، شیخ رشید ہیں، یہ سارے لوگ ہیں، ان کو تو یہی اب سسپینس ہے. جو نواز شریف کا کیمپ ہے اس کے اندر بھی مکس فیلنگز ہیں. یعنی ایک سچی بات یہ ہے کہ ان کو معلوم ہے کہ یہ صاف بچ کے نہیں نکلیں گے، لیکن ان کو یہ بھی کانفیڈنس ہے کہ چونکہ آرمی ISI کی طرف سے سپریم کورٹ پر کوئی دباؤ نہیں ہے اور یہ ایکسپرٹس ہیں بیک چینل ڈپلومیسی کر کے، پیسے لگا کر، پریشر ڈال کے، تھریٹ کر کے خرید و فروخت کرنے کے، تو ان کو شاید کانفیڈنس ہے کہ یہ کہیں نہ کہیں پہ دوبارہ کوئی ڈیل کسی سے سٹرائک کر لیں گے سپریم کورٹ کے اندر. یہ جسٹس سجاد علی شاہ کا کیس آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے ماضی میں کیا ہے اس طرح سے، سپریم کورٹ پہ حملہ بھی کیا اور سجاد علی شاہ کے خلاف بغاوت بھی برپا کرائی خود سپریم کورٹ میں. تو یہ لگے ہوئے ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن مجھے کانفیڈنس ہے کہ جو ہمارا بینچ ہے اس وقت، یہ آنریبل اور ڈگنیفائڈ لوگ ہوں گے انشاءاللہ، اینڈ دے ول اسٹینڈ دا پریشر، دے ول ٹیک دا پریشر. اور جو انہوں نے کہا ہے کہ آئندہ 20 سال تک لوگ یاد کریں گے اس فیصلے کو، تو انشاءاللہ امید ہے کہ پاکستان کے لیے خیر اور برکت اور بہتری کا فیصلہ کریں گے. زید حامد صاحب، ایک جانب پاناما، دوسری جانب دہشت گردی، کوئی ربط بنتا ہے ان کا؟ اور ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہیں. یعنی جو پاکستان کے اندر، یہ صرف پاناما کی بات نہیں، آپ اس سے پہلے بھی جب جسٹس جمالی کا بینچ تھا، اس سے پہلے بھی جب ہیئرنگ ہو رہی تھی، تو جب بھی نواز شریف انڈر پریشر آتے تھے، لائن آف کنٹرول پہ آپ دیکھتے تھے کیسی خوریزی ہوتی تھی، پاکستان میں دہشت گردی ہوتی تھی. اور انڈینز تو کھل کے یہ بات کہتے ہیں اپنے میڈیا پہ کہ نواز شریف پر ہم نے انویسٹمنٹ کی ہے، ہم کسی صورت میں نواز شریف کو ہٹنے نہیں دیں گے. اور ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ جب یہ ٹرکی گئے اور ابھی ٹرکی میں ہے، تو انہوں نے وہاں پر جو بیان دیا ہے اس میں کوئی انڈیا پر الزام نہیں دیا، انہوں نے کوئی انڈیا، کلبھوشن یادیو کا ذکر نہیں کیا، بلکہ بیان یہ دیا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کو ایک دوسرے کے اندر دہشت گردی نہیں کرنی چاہیے. یعنی ان للہ و ان الیہ راجعون. پرائم منسٹر آف پاکستان یہ اکنالج کر رہا ہے کہ پاکستان انڈیا کے اندر انٹرفیئرنس اور دہشت گردی کر رہا ہے. تو جب اس قسم کا پرائم منسٹر ہوگا تو انڈیا اس کو بچانے کے لیے پاکستان میں آگ لگا دے گا، اور یہ ہو رہا ہے. یہ آج کی بات نہیں ہے، ایک سیٹ پیٹرن ہے یہ جو پچھلے 6 ماہ سے چل رہا ہے، جب سے پاناما کا ہنگامہ شروع ہوا ہے. تو مجھے پرسنلی کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے اس بات پہ کہ نواز شریف کو بچانے کے لیے لاسٹ ڈچ ایفرٹ ہے یہ ہمارے دشمنوں کی، کہ پاکستان میں آگ لگا کے ایک انوائرمنٹ کریٹ کر دی جائے اور میسج دیا جائے کہ اگر نواز شریف کو کچھ ہوا تو ہم پاکستان کو جلائیں گے. سو دس از ویری ڈائریکٹلی کنیکٹڈ. مجھے پرسنلی کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. رد الفساد کو لے کے آج وزیر اعظم پاکستان نے کہا ہے کہ یہ فیصلہ پرائم منسٹر ہاؤس میں ہوا ہے. وضاحت دینے کی ضرورت کیوں پڑی وزیر اعظم نواز شریف کو؟ دیکھیں، جو فوجی عدالتیں بنی تھی اس میں بھی حکومت وقت کلیم کرتی ہے کہ یہ فوجی عدالتیں حکومت وقت نے بنوائی تھی، جبکہ حقیقت سب کو معلوم ہے کہ جنرل راحیل ڈنڈا لے کر بیٹھے تھے اور ساری جماعتوں کو بٹھا کر انہوں نے سختی سے کہا تھا سائن کرو. اور آپ کو یاد ہے کہ پیپلز پارٹی کے رہنما پارلیمنٹ میں رو رہے تھے دھاڑے مار کر کہ ہمیں مجبور کیا گیا سائن کرنے کے لیے. تو رد الفساد تو لاجیکل کنکلوژن ہے، لاجیکل کنٹینیوشن ہے ضرب عضب کی. ضرب عضب کا ایکسس تھا ملٹری، فوجی طور پر پورے آپریشنز پاکستان میں کیے گئے. رد الفساد کے اندر اکنامک، پولیٹیکل اور جو میڈیا ٹیررسٹ ہیں ان کو بھی لیا جائے گا. یعنی جب فساد کو آپ نے ختم کرنا ہے تو سیاسی فساد اور معاشی فساد کی بات بھی ہوگی. اس رد الفساد کا سکوپ ضرب عضب سے زیادہ بڑا ہے، زیادہ وائڈ ایکسس ہے، اور اسی وجہ سے دہشت زیادہ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب میں داخل ہو گئی، آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت آرمی نے پورے ملک میں کومبنگ آپریشن شروع کیا. وزیر اعظم پاکستان کو یہ وضاحت دینے کی کیوں ضرورت پڑی آج ایک دن کے بعد کہ یہ فیصلہ پرائم منسٹر ہاؤس میں ہوا ہے؟ جب ISPR کی جانب سے اعلان کر دیا گیا تھا تو وضاحت کی ضرورت بنتی تھی کیا؟
جی میں نے عرض کیا نا کہ سارا کریڈٹ ٹیکنگ کا معاملہ ہے. یہ نواز شریف کی حکومت انڈر پریشر ہے. نواز شریف کی حکومت کرپٹ ہو چکی ہے, اس کی کریڈیبلٹی کوئی نہیں ہے, ملک میں دھماکے ہو رہے ہیں. ان کو اپنی عزت بچانے کے لیے کچھ تو کرنا ہے. سارا کام تو فوج کر رہی ہے, سارا کام تو جنرل باجوہ کر رہے ہیں, سارا کام تو پاکستان کے ISI کور کمانڈرز کر رہے ہیں. تو ان کے پلے کیا رہ گیا؟ یہ تو میدان جنگ میں ملک چھوڑ کر چلے گئے. ڈیفنس منسٹر جرمنی چلا گیا, پرائم منسٹر ٹرکی چلا گیا, انٹیریئر منسٹر زمین کھود کے سرنگ لگا کے زمین میں غائب ہو گئے. آپ کو کہیں نظر آ رہی ہے حکومت وقت؟ تو اب یہ کیا کریں بیچارے اپنی عزت بچانے کے لیے سوائے بیان بازی کے؟ فوجی عدالتوں کا معاملہ لٹک گیا. آپ نے پہلے بھی تذکرہ کیا ہے. مولانا فضل الرحمان نے آج بھی یہ کہا ہے کہ ہم لبرل سوچ کو حاوی نہیں ہونے دیں گے. مولانا فضل الرحمان, محمود اچکزئی اور پیپلز پارٹی کو تحفظات ہیں فوجی عدالتوں پہ. یہ میں آپ سے سوال آپ کے سامنے رکھوں گا, لیکن اس سے پہلے بھی یہ کوئی پہلی بار نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان اس سے پہلے بھی اپنے تحفظات کا اظہار کرتے آئے ہیں فوجی عدالتوں کو لے کر, اور 30 دسمبر 2016 کو جو انہوں نے بات کی تھی فوجی عدالتوں کو لے کر, اپنے تحفظات کا انہوں نے اظہار کیا تھا, اور اس وقت ان کا کہنا کیا تھا اور کس طرح انہوں نے اپنا موقف بیان کیا تھا, یہ جان لیتے ہیں. اس کے بعد زید حامد صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. بجائے اس کے کہ ہم فوجی عدالتیں قائم کریں, اگر سول ججوں کی زندگی کو خطرہ ہے یا کوئی تھریٹ ہے تو اسی حوالے سے ہمیں سوچنا چاہیے کیوں کر ہم ان کو فوج کی سیکورٹی مہیا نہ کریں ججوں کو. اور پھر جو واقعات سامنے آئے ہیں اس میں بے گناہوں کو پھانسیاں تک دی گئی ہیں. اس حوالے سے اس کو مزید توسیع دینا یہ قرین مصلحت نہیں. زید حامد صاحب, مولانا فضل الرحمان نے 30 دسمبر 2016 کو کہا, آپ نے سنا بھی, کہ بے گناہوں کو پھانسیاں تک دی گئی ہیں. اس طرح کی یہ تحفظات جب سیاسی جماعتوں کے ہیں, جب میجر سٹیک ہولڈرز کے ہیں, تو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابی کیسے حاصل ہوگی؟ دیکھیے فیصل, یہی المیہ ہے کہ اس وقت پورا پاکستان لہو لہان ہے, اور پاکستان کے پولیٹیشنز اس وقت سب سے بڑی مزاحمت کر رہے ہیں پاکستان کے دفاع کے لیے. پاکستانی فوج کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں, دہشت گردوں کی حمایت کر رہے ہیں. جہاں تک فضل الرحمان کا تعلق ہے, ان کا المیہ یہ ہے کہ سارے دہشت گرد ان کے مسلک سے تعلق رکھتے ہیں, یا مسلکی معاملہ بھی ہے, یہ ان کے مدرسے سے پڑھے ہوئے ہیں سارے دہشت گرد. اور جتنے دہشت گرد پھانسی چڑھائے گئے ہیں, جو فوجی عدالتوں سے جن کو سزائے موت ہوئی ہے, ان تمام کا تعلق ان کی جماعت سے ہے یا ان کے مدارس سے ہے. لہٰذا ان کی تو مجبوری ہے, اور یہ ہمیشہ سے پرو پاکستان سٹانس لینے کے بجائے پرو انڈیا سٹانس لیتے رہے, چاہے وہ کشمیر کمیٹی کا ہو, چاہے وہ فرنٹیئر ٹرائبل ایریاز کو پاکستان خیبر کے ساتھ مرج کرنے کا ہو, پاکستان کے ساتھ ملانے کا ہو. ان کے بارے میں کسی کو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کہ یہ انڈیا کے انٹرسٹ کو سرو کر رہے ہیں. جو سہولت کار کا لفظ ہے, جو پاکستان کے عدالتی نظام میں, پولیٹیکل نظام میں, ہماری پارلیمنٹ میں جو ان خوارج اور دہشت گردوں کے سہولت کار بیٹھے ہیں, ان میں سب سے بڑے دو نام محمود اچکزئی اور فضل الرحمان کا ہے. اور یہی اب جو رد الفساد کا آپریشن شروع ہوا ہے, اس میں ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں, آپ دیکھیں گے. کیونکہ ضرب عضب ایک ملٹری ایکسس تھا, رد الفساد ملٹری صرف نہیں ہے, یہ پولیٹیکل, اکنامک اور جوڈیشل بھی ہے, میڈیا ایکسس بھی ہے اس کا. اور یہ آپ کو نظر آئے گا, جیسے ہم نے کہا فضل الرحمان ایک بہت بڑا غدار اور سانپ ہے. آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں؟ رد الفساد کو ڈیفائن کہاں پہ کیا گیا ہے؟ ایک جنرل ٹویٹ آیا ہے, اس کے بعد کہا گیا کہ یہاں ہم آپریشن کریں گے, لیکن اتنا ایلیبوریٹ تو نہیں کیا گیا. آپ یہ کس طرح ڈیٹیلز دے رہے ہیں کہ رد الفساد میں ایسے لوگوں کو بھی پکڑا جائے گا, ان کو بھی پکڑا جائے گا, ان کو بھی پکڑا جائے گا؟ کہ دیکھیے, آپ نے جب ہم کو یہاں بٹھا کر ہم سے انٹرویو لے رہے ہیں تو کسی وجہ سے لے رہے ہیں کہ ہماری ایک کریڈیبلٹی ہے, ہمارا ایک ڈیفنس اور سیکیورٹی انالیسس میں کی وجہ سے ایک پاکستان میں اللہ نے ایک مقام اور عزت دی ہے, ہمارا اپنا تھنک ٹینک اور ایک ادارہ ہے, اور ہمارے پاکستان کے اندر اپنے ریسورسز اور سورسز ہیں جو ہمیں انفارمیشن دیتے ہیں اور ہم تجزیہ بھی کرتے ہیں. جو مزاج اور موڈ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں پاک فوج کے اندر, جو اس وقت ایگریشن ہے, جو اینگر ہے, جو جلال ہے اس وقت, اور جو ان کے اندر ارجنسی ہے کہ ہم نے اب جو موڈ بنا ہوا ہے پوری پاک فوج میں, جو سوالات کیے جا رہے ہیں جنرل باجوہ سے جب وہ پورے پاکستان کے گیرزنز میں جا کے دورے کرتے ہیں, جس گیرزن میں جا کے لیکچر دیتے ہیں, وہاں ینگ آفیسرز ان سے سوال کرتے ہیں پناما کے بارے میں, ڈان لیگز کے بارے میں, زرداری کے بارے میں, ایان کے بارے میں, ڈاکٹر عاصم کے بارے میں. یہ سارے سوال آرمی کے اندر سے کیے جا رہے ہیں,
اور اگر آپ کی آرمی کی نبض کے اوپر آپ نے ہاتھ رکھا ہو تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اس وقت آرمی میں کیا ڈسکس ہو رہا ہے، ینگ آفیسرز اپنی قیادت سے کیا توقع کرتے ہیں، اور جو اندر سے، اور اسی وجہ سے آپ نوٹ کریں گے کہ جنرل باجوہ نے ISPR نے ڈان لیکس پر بھی بیان دیا تھا، کیونکہ یہ سارے سوال ان سے کیے گئے تھے، اور اس پر پھر جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ ڈان لیکس کا معاملہ بند نہیں ہوا، انویسٹیگیشنز ہو رہی ہیں، اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ دو دن پہلے کی یہ سٹیٹمنٹ تھی کہ منطقی انجام تک پہنچائیں گے ڈان لیکس کے معاملے کو، یہ کیا انڈیکیٹرز تھے دیگر سٹیک ہولڈرز کے لیے جو اس میں انوالو ہیں؟ جی میں یہی عرض کر رہا ہوں نا آپ کو کہ جو بات رد الفساد کی ہم نے کہی ہے کہ اس کے اندر پولیٹیکل، اکنامک اور میڈیا ٹیررسٹ کو ٹارگٹ کیا جائے گا۔ ڈان لیکس کو منطقی انجام تک پہنچانے کا مطلب ہے کہ پرویز رشید اور نواز شریف کی گورنمنٹ اور سیرل المیڈا اور ڈان کے لوگوں کو آپ ایک ٹرمینالوجی استعمال کر رہے ہیں میڈیا ٹیررسٹ۔ میڈیا ٹیررسٹ کون لوگ ہیں؟ جی دیکھیے، پاکستان آرمی اور ISI نے لکھ کر ایک خط بھیجا تھرو منسٹری آف ڈیفنس ٹو پیمرا کہ پاکستان میں ایک میڈیا چینل ہے جیو جو کہ پاکستانی ریاست کے خلاف کام کر رہا ہے، یہ میڈیا ٹیررسٹ ہیں، یہ میں اپنی طرف سے نہیں بنا رہا، آرمی اور ISI کا خط ہے جو منسٹری آف ڈیفنس نے پیمرا کو بھیجا ہوا ہے، ابصار عالم کی ٹیبل پہ رکھا ہوا ہے، لیکن اس پر وہ کوئی عمل نہیں کرتے۔ ان کو کہتے ہیں میڈیا ٹیررسٹ، جو پاکستان میں انفارمیشن وارفیئر اور سبورجن کرتے ہیں۔ آرمی اور ISI نے جیسے پھر کہہ رہے ہیں لکھ کے دیا ہے جیو کا نام، میں اپنی طرف سے نہیں لگا رہا یہ بات۔ سو دا پوائنٹ از، جب ڈان لیکس کا ایشو ہے، ڈان لیکس کے اندر جو بھی کلپریٹس ہیں ان کو میڈیا ٹیررسٹ کہتے ہیں، جو سبورجن کرتے ہیں۔ ڈان لیکس کا پورا ایشو میڈیا ٹیررزم ہے کہ جس میں میڈیا کو استعمال کر کے ریاست کو اندر سے تباہ کیا جاتا ہے، پاک فوج پہ حملے کیے جاتے ہیں۔ اس میں پرویز رشید بھی ہے، اس میں سیرل المیڈا بھی ہے، اس میں ڈان بھی ہے، اور ان کو جواب دینا پڑے گا اس کا انشاءاللہ۔ ٹھیک، زید حامد صاحب ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد جب میں لانچ کراؤں گا پاک افغان بارڈر کا تذکرہ آپ سے کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر معاملات ہیں ان پر بھی ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ 7 نیوز، ہر جگہ ہر وقت۔ پتھر کی کٹائی، پسائی اور رگڑائی ایک خطرناک عمل ہے۔ یہاں کام کرنے والے مزدور سیلیکوسس، جسے عام زبان میں پھیپھڑوں کا کینسر کہا جاتا ہے، اس کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آپ کی ذرا سی احتیاط آپ کو اس مہلک بیماری سے بچا سکتی ہے۔ اس صنعت سے وابستہ مزدوروں اور وہاں کام کرنے والوں کے لیے چند ضروری احتیاطی تدابیر۔ کام کرنے والی جگہ پر سیفٹی سائن اور سیفٹی پوسٹر کو آویزاں کریں۔ پانی کا اسپرے وقتاً فوقتاً کیا جائے تاکہ دھول نہ اڑے۔ کام کرنے والی جگہ میں ہوا کا اخراج لازمی ہونا چاہیے۔ دستانے، حفاظتی لباس اور ماسک کا استعمال لازمی کریں۔ کام کرنے والی جگہ پر کھانے پینے سے پرہیز کریں۔ گرد کو کپڑوں سے ویکیوم کے ذریعے صاف کیا جائے۔ سیلیکوسس پھیپھڑوں کا کینسر جیسی مہلک بیماری سے ہر مزدور کو اس کی مکمل آگاہی ہونی چاہیے۔ یاد رکھیں، کارکن کی زندگی کا تحفظ آپ کی اور ہماری ذمہ داری ہے۔ حفاظتی تدابیر اپنائیں، اپنے اور کارکن کی زندگی کو محفوظ بنائیں۔ مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں 02199204558۔ محکمہ محنت و انسانی وسائل، حکومت سندھ۔ کے الیکٹرک کا عزم صارفین کی بہتر خدمت اور رہنمائی و معلومات کے لیے 24 گھنٹے رابطے کا وسیع تر نیٹ ورک۔ 118 یا 9900 پر کال کریں۔ السلام علیکم۔ SMS، ای میل، ٹویٹر اور فیس بک وزٹ کریں۔ ہمارا عملہ مستعدی کے ساتھ شب و روز آپ کی خدمت میں کوشاں۔ ہماری محنت آپ کا اطمینان، روشن مستقبل کی بنیاد۔ کے الیکٹرک آپ کی خدمت میں پیش۔ GM گروپ لائے ہیں اسکیم 45 کراچی میں 120، 200 اور 400 گز کے انتہائی سستے ترین پلاٹس۔ ایک ایسا منصوبہ جہاں تعمیر و ترقی کی منزلیں تیزی سے طے کی جا رہی ہیں۔ پروجیکٹ کے اندر گولڈ ہاؤس اور لائٹننگ سٹی کی تعمیر۔ رابطے کے لیے دانش مشتاق ریئل اسٹیٹ۔ دلربا تیرا رنگ ہر جگہ۔
spirit of Sokoman. Available in stores now. इम्तियाजी रवैयों के खात्मे और कायदे आवाम और शहीद जमहूरियत के विजन को आगे बढ़ाते हुए वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के इनकलाबी इक़दाम के तहत स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट हुकूमत सिंध मुनक्किद कर रहा है 25 फरवरी 2017 को एक्सपो सेंटर में पाकिस्तान का सबसे बड़ा एबिलिटीज एक्सपो, जॉब फेयर और क्राफ्टर मेला, जहां आप देख सकेंगे खुसूसी अफराद के टैलेंट का भरपूर मुजाहरा और बहुत कुछ। स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट हुकूमत सिंध। न्यूज, हर जगह, हर वक्त। ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुशामदीद। जैद हामिद साहब, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर पे भी कशीदगी है, लेकिन पाकिस्तान ने तब कार्रवाई की जब तमाम हदें उबूर कर गए थे वो दहशतगर्द जो अफगानिस्तान में पनाह लिए हुए हैं। अफगानिस्तान हमें किसकी शय पे आंखें दिखाता है? देखिए फैसल, क्लियर बात है कि अफगानिस्तान एक ऑक्यूपाइड कंट्री है। अफगानिस्तान कोई इंडिपेंडेंट मुल्क तो नहीं है इस वक्त, और जो काबुल रजीम है वो कोई आजाद हुकूमत, बाइख्तियार हुकूमत नहीं है। इसको हमारी इस्तिलाह में पपेट रजीम कहते हैं। वहां अमेरिकन ऑक्यूपेशन भी है और वहां इंडियन ऑक्यूपेशन भी है। इस वक्त प्रैक्टिकली इंडिया अनडिक्लेयर्ड ऑक्यूपेशन कर रहा है अफगानिस्तान की। अफगानिस्तान की मुसल्लह अफवाज हो, उनकी एनडीएस हो, अफगानिस्तान के अंदर जितने भी इनके एम्बेसीज या इनके कौंसल हाउसेज हैं, वो तमाम इस वक्त रॉ के अड्डे बने हुए हैं। और पूरे पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी हो रही है, चाहे बलूचिस्तान में हो, चाहे तहरीक तालिबान की हो, आपको कुलभूषण यादव की मिसाल याद है कि वो उन्होंने ईरान से भेजा था। लेकिन अफगानिस्तान से जब सरहदें खुली हुई थी तो रोज 50,000 से ज्यादा अफगान आते और जाते थे अनडॉक्यूमेंटेड, कोई किसी किस्म की डॉक्यूमेंटेशन उनकी नहीं थी। और ये तो इतना बड़ा एक अपॉर्चुनिटी इंडिया के पास थी, और इंडिया का कोई दिमाग तो नहीं खराब है कि वो इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, और पिछले 15 साल से वो कर रहे हैं। और अजीत कुमार डोवल खुल के कह चुका है कि टीटीपी जो दारुल देवबंद के जरिए वो उसको कंट्रोल करते हैं। ये सब अजीत कुमार डोवल के अपने अल्फाज हैं कि हम उसके जरिए पाकिस्तान के खिलाफ एक जंग मुसल्लत कर रहे हैं। और अमेरिकन एक्नॉलेज कर चुके हैं। आपने जितने भी इनके तमाम, लतीफुल्लाह महसूद को आपने अफगानिस्तान से पकड़ा, मुल्ला फजलुल्लाह इस वक्त इनका मेहमान है, वो सारी एविडेंसेस आर्मी ने अफगानिस्तान को और अमेरिकन से शेयर की हैं। इसीलिए आपने देखा है कि अमेरिकन ने पाकिस्तान पर कोई दबाव नहीं डाला, कोई कमेंट नहीं किया, पाकिस्तान गवर्नमेंट को, आर्मी को रोका नहीं कि आपने अफगानिस्तान के अंदर जाके ये रिएक्शन है उस दहशतगर्दी के नतीजे में जो पिछले कई दिनों से जो लहर जारी है पाकिस्तान में। क्या ये हमारी अप्रोच रिएक्टिव ही सूदमंद होगी, या फिर अब वक्त आ गया है कि प्रोएक्टिव अप्रोच के साथ आगे बढ़ना चाहिए? अगले 6 महीने का, अगले 2 साल का सोचना होगा। फैसल, आई टोटली एग्री विद यू। ये जो हमारा रिएक्शन था, ये रिएक्टिव जरूर था, लेकिन बड़ा एग्रेसिव रिएक्टिव था। दुश्मन ये तवक्को नहीं कर रहा था कि हम अफगानिस्तान के अंदर जाके मारेंगे। लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि जब तक काबुल रजीम मौजूद है अपनी जगह पे, और जब तक इंडिया के अंदर आपने आग नहीं लगाई हुई, उस वक्त तक ये होता रहेगा। तो रिएक्टिव पॉलिसी के बजाय जब हम एग्रेसिव पॉलिसी पर जाएंगे तो हमको अफगानिस्तान के अंदर काबुल रजीम के साथ और इंडियंस के साथ वही करना है कि जो ये पाकिस्तान के अंदर कर रहे हैं। अफगान तालिबान को अपने साथ मिलाइए, आप बराह रास्त अफगानिस्तान के अंदर जाके बॉम्बिंग कीजिए, काबुल रजीम का ब्लॉकेड कीजिए जो आप कर रहे हैं। अफगान रेफ्यूजीज को आप अगर वो नहीं सुधरते तो उनके 100 तरीके हैं कि उनको आप डॉक्यूमेंट कीजिए, आप बॉर्डर कंट्रोल बेहतर बनाइए। बॉर्डर मैनेजमेंट बहुत बड़ा इशू है जैद साहब, बॉर्डर मैनेजमेंट बहुत बड़ा इशू है। बॉर्डर सिर्फ बाड़ लगा देने या दीवार लगा देने से ही मैनेज नहीं होता। तकरीबन 2000 से ज्यादा किलोमीटर का बॉर्डर है, ड्यूरेंट लाइन जिसको हम कहते हैं। हाउ टू मैनेज दैट, उसका मैकेनिज्म क्या है? मैंने अर्ज किया ना आपको कि जैसे एक रिएक्टिव ये है कि आप बाड़ लगा दें, आप बॉर्डर कंट्रोल लगा दें, कंप्यूटर लगा दें, लोगों को स्कैनर में से गुजारें। प्रोएक्टिव ये है कि आप अफगानिस्तान के अंदर एक 20-30 मील का बफर क्रिएट कर दें। अफगान तालिबान को आप कुछ शहर आजाद करा के दे दें। खोस्त का शहर है, जलालाबाद का शहर है, अस्मार का शहर है, आप ये शहर एक्चुअली अंदर जाएं, हैंड दम ओवर टू मुल्ला उमर्स ग्रुप। अफगानिस्तान की ऑलरेडी 70% कंट्री साइड जो है वो काबुल हुकूमत के कंट्रोल में नहीं है।
آپ تھریٹ کریں, ریکگنائز کریں کابل حکومت کو, بتا دیں کابل حکومت کو کہ ہم طالبان کو ریکگنائز کرنے جا رہے ہیں ایز اے لیجیٹمیٹ پارٹی آف وار. افغان طالبان کا دفتر کھولیں اسلام آباد میں, جیسے ترکی میں کھلا ہوا ہے, قطر میں کھلا ہوا ہے, اور ان کو ریکگنائز کریں ایز اے پارٹی, ان کو ڈائیلاگ میں شامل کریں. یہ وہ میسیجز ہوتے ہیں جو آپ کابل حکومت کو اور انڈینز کو دیں گے کہ اگر تم نہیں باز آؤ گے تو ہم یہ کر سکتے ہیں, کر کے دکھائیں. پہلے زید حامد صاحب کچھ ذرا اندرونی معاملات پہ آتے ہیں. ایک ہمارے لیے بہت سے چیلنجز ہیں پاکستان کے لیے. مشرقی بارڈر پہ بھی ڈسٹربنس ہے انڈیا کی جانب سے, مغربی بارڈر پہ بھی ہم ڈسٹرب ہیں, لیکن ہمارے ملک کے اندر بھی آپریشن چل رہا ہے. نیشنل ایکشن پلان میں ایک شک تھی کاؤنٹر نیریٹو کی, لوگوں کی برین مولڈنگ تھی, لوگوں کو قومی دھارے میں لانے کی بات تھی, سوائے اس کے کہ فراریوں نے گنے ڈال دی, ان کو پیسے دے دیے. کاؤنٹر نیریٹو کو لے کر کیا کچھ ہوا, اور رد الفساد کے ساتھ ساتھ بھی ہمیں لوگوں کو مولڈ تو کرنا ہے, قومی دھارے میں لانا ہے, اس کے لیے کہاں پہ کمی ہے؟ دیکھیے, سب سے بڑی کمی یہ ہے کہ ابھی تک یہ ریکگنیشن ہی نہیں ہے پاکستان میں کہ آپ ایک مذہبی جنگ لڑ رہے ہیں, ایک ریلیجس وار لڑ رہے ہیں. جو شخص قرآن و سنت کا غلط استعمال کر کے اپنے آپ کو بم دھماکے میں اڑاتا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں ان کو خوارج کا نام دیا ہے. تاریخ اسلام میں جس طرح آپ کسی کو کافر کہتے ہیں, کسی کو مشرک کہتے ہیں, کسی کو مسلمان اور مومن اور ہندو مشرک یہودی نصارہ کہتے ہیں, ویسے خوارج ایک شرعی اصطلاح کا نام ہے. یعنی ان لوگوں کا کہ جو مسلمان بن کر ہندو اور مشرکوں سے مدد لے کر مسلمان ریاست کے خلاف جنگ کریں. تو ابھی تک آپ دیکھ رہے ہیں کہ بیانیے میں, ہمارے نیریٹو میں, ہمارا میڈیا, ہمارے علماء, ہماری حکومت, حتیٰ کہ آرمی بھی ان کے لیے خوارج کا لفظ استعمال نہیں کر رہی, جبکہ یہ لوگ ہمیں کافر کہہ کر مار رہے ہیں. تو آپ کو جب ان کو آپ خوارج کہتے ہیں تو ایک انڈوکٹرینیشن کرتے ہیں آپ پوری قوم کی کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو سیدی رسول اللہ نے جہنم کے کتے کہا ہے, لہٰذا ان سے دور رہو. ابھی المیہ یہ ہے, آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ ڈکلیئر کرتے ہیں کہ پاکستان میں جو عالم دین یا جو میڈیا ہاؤس یا انٹلیکچوئل ان کو خوارج کہنے سے انکار کرے گا اسے قتل کر دیں, کل اٹ, بیکاز یہ ان کا ساتھی ہے, سہولت کار ہے, یہ ان کی آئیڈیالوجی سے متاثر ہو چکا ہے. ورنہ کسی مسلمان کو شک نہیں ہے کہ یہ خوارج ہے, سوائے خوارج کے سہولت کاروں کے کہ جو ہمارے مدرسوں میں بھی ہیں, پارلیمنٹ میں بھی ہیں, مسجد میں بھی ہیں, اور سینٹ کا ڈپٹی چیئرمین بھی ہے. تو جب سینٹ کا ڈپٹی چیئرمین ان کا حمایتی ہے تو پھر آپ بیانیہ کیسے بنائیں گے؟ تو اس کا سمپل طریقہ یہ ہے کہ آپ تمام ایک اور معاملہ, داخلی اور خارجی معاملہ بھی ہے. سی پیک کو سبوتاج کرنے کے لیے بھی دشمن کی نظریں ہیں. سی پیک کی بقا, اس کی ترقی کے لیے آپ سمجھتے ہیں ابھی تک جو اقدامات کیے گئے ہیں وہ خاطر خواہ ہیں؟ نہیں, خاطر خواہ تو کچھ بھی نہیں ہے. یعنی جو پاکستان میں آپ مجھے بتائیے نا, سی پیک کا تعلق براہ راست پاکستان کی سیکیورٹی سے ہے. کیا پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے جو قدم اب تک اٹھائے گئے ہیں وہ خاطر خواہ ہیں؟ ظاہر ہے کہ نہیں ہے, جبھی تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے. آج تو بم دھماکے ہو رہے ہیں جس میں پاکستانی جا رہے ہیں, کل وہ سی پیک کے کانوائے کے ٹرکس پہ حملہ کریں گے, کل چائنیز کو مارنا شروع کریں گے, تو پھر آپ گوادر کی بندرگاہ پر وہ سوسائڈ بامبنگز کریں گے, تو اس وقت پھر آپ کیا کریں گے؟ بات یہ ہے کہ وہی بات, ابھی ہم ریئیکٹیو موڈ میں ہیں. وہ ایک دروازے سے حملہ کرتے ہیں, ہم اس دروازے پہ باڑ لگا دیتے ہیں, 4 کھڑکیاں پیچھے کھلی ہوتی ہیں. تو آپ کو اگریسو ہو کے ان کے گھر پہ جانا ہے. ان کے جو سہولت کار پاکستان میں ایک مثال دیتا ہوں صرف آپ کو, کہ ابھی آپریشن غازی شروع کیا ان خوارج نے پاکستان آرمی کے خلاف. اس کے جواب میں پاکستان آرمی نے آپریشن رد الفساد شروع کیا ہے, اور اسی آپریشن غازی کے حمایتی جو لال مسجد کا مولوی ہے, شہداء فاؤنڈیشن جنہوں نے بنائی ہے, انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس فائل کر دیا ہے کہ آپریشن رد فساد کو روکا جائے. یعنی انا للہ و انا الیہ راجعون. اس سے زیادہ شرمناک بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ اسلام آباد میں بیٹھ کے منسٹری آف انٹیریئر سے 2 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ خوارج جن کے نام سے پاکستان کے خلاف جنگ ہو رہی ہے, یہ عدالتی نظام کو استعمال کر کے پاک فوج کے آپریشن کو روکنے کے لیے جج کے آگے درخواست دے اور وہ داخل بھی ہو جائے. یعنی استغفر اللہ, پاکستان کے ججوں اور عدالتوں یہ نظام کو کیا ہو گیا ہے کہ خوارج کے کیس لے کے پاک فوج کے خلاف مقدمے کر رہے ہیں. آپ نے پرو ایکٹیو اپروچ کی بات کی ہے, کنٹریبیوشن آف فارن آفس. آپ نہیں سمجھتے تاثر یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں ہمارا دفتر خارجہ رسمی بیانات تک ہی محدود ہے؟ مجھے بتاؤ یار, پوری دنیا کے جتنے بھی ممالک کو آزاد انڈیپینڈنٹ ریاست پوری دنیا میں جو جتنی بھی ہیں, مجھے کوئی ایک ملک بتا دیں جس کا وزیر خارجہ نہ ہو سوائے پاکستان کے. یہ سوال آپ نواز شریف سے کریں کہ اللہ کے بندے تم نے پاکستان میں وزیر خارجہ کیوں نہیں لگایا ہوا اس وقت, جبکہ پوری دنیا میں اتنی اگریسو ڈپلومیسی کی ضرورت ہے. ہو یہ رہا ہے کہ ریاستیں بنتی ہیں اکانومی پہ اور ڈپلومیسی اور فورن پالیسی پہ.
इकोनॉमी इन्होंने इसहाक डार के हवाले कर दी, जो कि एक इकोनॉमिक टेररिस्ट है, मुल्क को $80 अरब के कर्जों में दबा चुका है, और चंद दिनों के बाद ये मोटरवे और एयरपोर्ट स्ट्रिंग छोड़कर ये सीपैक को और एटमी प्रोग्राम को भी रहन रख देंगे। और फॉरेन पॉलिसी और डिप्लोमेसी का सर काट दिया इन्होंने जब इन्होंने फॉरेन मिनिस्टर ही मुतय्यन नहीं किया। तारिक फातिमी जिसको एडवाइजर लगाया हुआ है, वो शख्स खुद, उसकी औलाद सारी यहूदियों से शादी करके, वो अमेरिकन एजेंट से पहले ही सारे के सारे, उसकी सारी औलादें अमेरिका बैठी हैं, यहूदियों से रिश्तेदारी है उसकी सारी, वो क्या पाकिस्तान के मफाद को देखेगा? ये डिलिबरेट सैबोटाज है। ये जो 4th और 5th जनरेशन वॉर है, इसमें सबवर्जन की जाती है, सबोटाज किया जाता है, इसके अंदर से रियासती इदारे तबाह किए जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नैब फौत हो गई, इंतकाल हो गया, उसको I-8 के कब्रिस्तान में दफन कर दे अब जाके हम। यही हाल पाकिस्तान के सारे इदारों का है, सिवाय पाक फौज के सारे रियासती इदारों को इन्होंने तबाह किया है, क्योंकि जब रियासत का ढांचा ही गिर जाएगा तो रियासत कहां बाकी रहेगी। इस सबवर्जन के लिए तो इस जमहूरियत को लाया गया था, और माशाल्लाह ये काम अपना बहुत अच्छी तरह कर रही है, पाकिस्तान को जड़ें काटने के लिए। जो आप शिकायत क्यों कर रहे हैं, हम लोग अपनी आंखों से देख रहे हैं, रोज लाशें उठाते हैं, उसके बावजूद न जज फैसला कर रहा है इनके खिलाफ, न पाकिस्तान की पार्लियामेंट में मौजूद इनके सहूलतकारों के खिलाफ कोई कार्रवाई की जा रही है। इंशाल्लाह रद्द फसाद में की जाएगी। अब ये इंतजार करें अपने अंजाम का, इनके गले तक पहुंचने वाले हैं हाथ इंशाल्लाह। ठीक, एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब लौट कर आएंगे ज़ैद हामिद साहब, तो एमनेस्टी इंटरनेशनल ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें 2016 में इंसानी हुकूक की पामाली मकबूजा कश्मीर के अंदर जिस तरह हुई है, तशवीशनाक हक़ाइक़ सामने आए हैं। 100 से ज़ायद ख़वातीन हैं, कश्मीरी ख़वातीन हैं जिनकी इस्मत दरी की गई है, और सैकड़ों कश्मीरियों को शहीद किया गया है। और ये रिपोर्ट कितनी मुआविन होगी पाकिस्तान के लिए कश्मीर की सफारती और इखलाकी हिमायत को मजीद जारी रखेगी। हमारे साथ रहिए। Seven न्यूज, हर जगह, हर वक्त। इम्तियाजी रवैयों के खात्मे और कायदे आवाम और शहीद जमहूरियत के विजन को आगे बढ़ाते हुए वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के इनकलाबी इक़दाम के तहत स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट हुकूमत सिंध मुनक़िद कर रहा है 25 फरवरी 2017 को एक्सपो सेंटर में पाकिस्तान का सबसे बड़ा एबिलिटीज एक्सपो, जॉब फेयर और क्राफ्टर मेला, जहां आप देख सकेंगे खुसूसी अफराद के टैलेंट का भरपूर मुजाहरा और बहुत कुछ। स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट हुकूमत सिंध DM ग्रुप लाए हैं स्कीम 45 कराची में 120, 200 और 400 गज के इंतहाई सस्ते तरीन प्लॉट्स। एक ऐसा मंसूबा जहां तामीर और तरक्की की मंजिलें तेजी से तय की जा रही हैं। प्रोजेक्ट के अंदर गोल्ड हाउस और लाइटनिंग सिटी की तामीर। राब्ते के लिए दानिश मुश्ताक रियल एस्टेट। पत्थर की कटाई, पिसाई और रगड़ाई एक खतरनाक अमल है। यहाँ काम करने वाले मजदूर सिलिकोसिस, जिसे आम जबान में फेफड़ों का कैंसर कहा जाता है, इसका शिकार हो सकते हैं। आपकी जरा सी एहतियात आपको इस मोहलिक बीमारी से बचा सकती है। इस सनत से वाबस्ता मजदूरों और वहाँ काम करने वालों के लिए चंद जरूरी एहतियाती तदाबीर। काम करने वाली जगह पर सेफ्टी साइन और सेफ्टी पोस्टर को आवेजा करें। पानी का स्प्रे वक्तन फवक्तन किया जाए ताकि धूल न उड़े। काम करने वाली जगह में हवा का अखराज लाजमी होना चाहिए। दस्ताने, हिफाजती लिबास और मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें। काम करने वाली जगह पर खाने पीने से परहेज करें। गर्द को कपड़ों से वैक्यूम के जरिए साफ किया जाए। सिलिकोसिस, फेफड़ों का कैंसर जैसी मोहलिक बीमारी से हर मजदूर को उसकी मुकम्मल आगाही होनी चाहिए। याद रखें, कारकुन की जिंदगी का तहफ्फुज़ आपकी और हमारी जिम्मेदारी है। हिफाजती तदाबीर अपनाएं, अपने और कारकुन की जिंदगी को महफूज बनाएं। मज़ीद मालूमात के लिए राब्ता करें 021-9920-4558। महकमा मेहनत और इंसानी वसाइल, हुकूमत सिंध। पढ़ाई के साथ साथ बाकी एक्टिविटीज को भी कैटर करते हैं। एजुकेशन थोड़ी टफ है यहाँ, लेकिन होनी भी चाहिए। हमारे टीचर्स हमारे लेवल पे आके हमें समझाते हैं जब तक हमारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर ना हो जाए। I want to become a scientist, businessman, एयर होस्टेस, इंटीरियर डिजाइनर बनना चाहती हूँ। स्टूडेंट्स को समझती भी है और उनका वे ऑफ टीचिंग बहुत अच्छा है। I believe कि मैं किसी भी मुश्किल सिचुएशन को हैंडल कर सकता हूँ।
मैं बड़े को डॉक्टर बनना चाहती हूँ। अटैकिंग बैट्समैन बनना चाहता हूँ। मैं फौजी बनना चाहता हूँ। मैं टीचर बनना चाहती हूँ। मैं बड़ा होकर इंजीनियर बनना चाहता हूँ। सर्जन, फाइटर पायलट। मैं बड़े होकर गरीब बच्चों के लिए स्कूल बनाना चाहता हूँ। The Savvy School, the school for life. Admissions open. A project of Aspire Group of Colleges. इम्तियाजी रवैयों के खात्मे और कायदे आवाम और शहीद जमहूरियत के विजन को आगे बढ़ाते हुए वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के इनकलाबी इक़दाम के तहत स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट हुकूमत सिंध मुनक्किद कर रहा है 25 फरवरी 2017 को एक्सपो सेंटर में पाकिस्तान का सबसे बड़ा एबिलिटीज एक्सपो, जॉब फेयर और क्राफ्टर मेला, जहां आप देख सकेंगे खुसूसी अफराद के टैलेंट का भरपूर मुजाहरा और बहुत कुछ। स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट हुकूमत सिंध। सेवन न्यूज, हर जगह हर वक्त। ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुशामदीद। जैद हामिद साहब, एमनेस्टी इंटरनेशनल की जो रिपोर्ट सामने आई है, 100 से ज्यादा खवातीन की इस्मत दरी की गई है, सैकड़ों कमसिन लड़कों और लड़कियों की बीनाई छीन ली गई है, पैलेट गन्स का बेदरेग इस्तेमाल हुआ है। अगर कोई ऐसी ही रिपोर्ट पाकिस्तान के खिलाफ आ जाती तो पूरी दुनिया में वावेला मचा होता। कैसे इस रिपोर्ट को अक़वाम आलम तक पहुंचाना है, भारत को बेनकाब करना है? मुझे फैसल ये बताओ कि क्या कुलभूषण यादव का केस लेकर ये पूरी दुनिया तक गए? क्या जो प्राइम मिनिस्टर टर्की में गए हैं वहां पे उन्होंने कुलभूषण यादव या कश्मीर का जिक्र किया? यार समझ जाओ फॉर गॉड सेक, ये करना नहीं चाहते। ये काम मेरे और आपके लेवल का नहीं है। जब इंटरनेशनल डिप्लोमेसी की बात होती है तो ये काम रियासत को करना होता है, और पाकिस्तान की रियासत ही सिर्फ वाली वारिस है कश्मीर जहाद की। पूरी दुनिया में कोई और मुल्क कश्मीरियों के लिए बात नहीं करेगा। इंडिया पर कोई दबाव नहीं है। वो इस वक्त दुनिया की आलमी ताकतों के साथ ताल्लुकात बनाने की कोशिश कर रहा है। उसके तजारती ताल्लुकात भी हैं, सिफारती भी हैं, फौजी ताल्लुकात भी हैं। उसको क्या दबाव है कि वो कश्मीर के ऊपर कोई हल्का हाथ रखे? वो तो मुसलमानों को जिबा करेगा। आवाज तो हमने उठानी थी, हमारा वजीर आजम नहीं उठाना चाहता। उसने कसम खा ली है कि मैं पाकिस्तान के मफादात का दिफा नहीं करूंगा, मैं हिंदुस्तान का वजीर आजम हूं। उसकी जब सुषमा स्वराज भी आई थी इनके घर में तो इनकी वालदा ने कहा था सुषमा स्वराज से कि तुम मेरे वतन से आई हो। ये तो अभी तक उसको अपना वतन समझते हैं। पूरे खानदान की जमात है, कौन सी सियासी जमात है जो कश्मीर की आवाज उठाना चाहती है? जब करारदाद कौमी असेंबली में मंजूर होती है तो पीटीआई उसमें नहीं जाती है, पीपल्स पार्टी जलसों जुलूसों तक तो खिताब करती है। कोई एक सियासी क़यादत है जो कश्मीर की आवाज बनना चाहती है? यार जो पाकिस्तान में फौजी अदालतें कायम नहीं कर सकते इस खूनरेजी और दहशतगर्दी के बाद, वो कश्मीर के लिए आवाज क्यों उठाएंगे? क्या बिलावल कश्मीर के लिए आवाज उठाएगा? क्या हमजा शहबाज उठाएगा? क्या फजलुर रहमान या अचकजई उठाएगा? यानी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फॉर गॉड सेक ये रियलाइज कर लीजिए, आपको अंदर से बेच दिया गया है। आप क्यों तवक्को कर रहे हैं पाकिस्तान की पार्लियामेंट से और सेनेट से और हुकूमत से और पार्लियामेंटेरियन से कि हमारी इज्जत और आबरू का दिफा करेंगे? ये आप तो गैरतमंदों वाली बात कर रहे हैं कि हमें आवाज उठानी चाहिए, मगर गैरत नाम के लफ्ज से ये वाकिफ नहीं है। गैरत नाम था जिसका गई तैमूर के घर से। इकबाल ने जब तक मुगलों के बारे में ये बात कही थी, इनके घर से भी जा चुकी है। गैरत नाम की चीज नहीं है इनके पास। क्या होगा कश्मीर के मामले का जैद साहब? कश्मीरियों का खून बहेगा, उनको सब्र करना पड़ेगा, उनको मज़ाहमत करनी पड़ेगी। हत्ता के पाकिस्तान में कोई शेर दलेर उठे जो ये फैसला करे कि हम हिंदुस्तान के अंदर आग लगा देंगे, हम नक्सलाइट्स और सिखों को सपोर्ट करेंगे, हम तमिलनाडु के अंदर आग लगाएंगे, हम हिंदुस्तान को उस तरह जलाएंगे जैसे वो हमें जला रहा है। जब तक कि हिंदुस्तान पर दबाव नहीं आएगा, जब तक कि कश्मीरियों की मुसल्लह मज़ाहमत की हिमायत नहीं होगी, उस वक्त तक कश्मीरी ज़िबा होते रहेंगे। उनको सब्र करना पड़ेगा। अभी पाकिस्तान के हुक्मरान बेगैरत हैं, अभी नहीं उठेंगे उनके लिए। ज़ैद हामिद साहब, आपसे मैं ये भी जानना चाहूंगा, लाइन ऑफ कंट्रोल पे जिस तरह मामलात चल रहे हैं, दूसरा बलूचिस्तान में दरअंदाजी है, और 2 दिन पहले की जो डेवलपमेंट है कि जमातुल अहरार का आईपी चेन्नई से ऑपरेट हो रहा है, ये बहुत बड़े इंडिकेटर्स हैं। लेकिन फिर आप जिस मामलात पे आ जाते हैं, जिन सिलसिलों पे आ जाते हैं, फिर वही मामलात निकलते हैं कि कैसे लेकर चलना है और हुकूमत को क्या करना होगा।
करना क्या होगा? मशरकी सरहद, मगरबी सरहद, भारत ऑपरेट कर रहा है, हुकूमत रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है। देखिए, इसमें कोई शुबा नहीं है कि देखिए, जिस तरह पिछली टेन्योर में जनरल राहील ने पूरी कमांड संभाली थी पाकिस्तान के दिफा की, उस वक्त हालात इतने खराब हो चुके थे कि वो सिर्फ एक मिलिट्री एक्सेस पर ही फोकस कर सकते थे। अब ये सारी जिम्मेदारी आने वाली नस्लों की जनरल कमर बाजवा के कंधों पर आ गई है, और हमें अल्लाह के फजल से पूरी उम्मीद है कि आने वाली नस्लों के साथ इंशाअल्लाह ये इंसाफ करेंगे। ये पाक सरजमीन के सब जिलाली परचम से खयानत नहीं कर सकते, किसी सूरत में नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। और वो तमाम काम जो जनरल राहील मुकम्मल नहीं कर सके, देखिए मैंने अर्ज किया कि वो काम जो जनरल राहील मुकम्मल नहीं कर सके, उस काम को तकमील तक पहुंचाना है। जनरल राहील ने फौजी एक्सेस को देखा था, इनको पॉलिटिकल और इकोनॉमिक और मीडिया एक्सेस को भी देखना है। इनको पाकिस्तान के अंदर रहने वाले वो गद्दार, सहूलतकार, वो मुनाफिक जो हमारी सफों में मौजूद हैं, चाहे वो डॉन लीग्स का वाकया हो, चाहे पनामा का हो, चाहे आसिम और उजैर और अयान और बल्दिया फैक्ट्री का हो, चाहे पंजाब ऑपरेशंस का हो, इन सारे एक्सेस पर अब पाकिस्तान आर्मी ऑपरेट करेगी इंशाअल्लाह। जनरल बाजवा और पाकिस्तान आर्मी और आईएसआई की क़यादत में, इनके अलावा कोई आसरा नहीं है। अगर ये नहीं करेंगे तो हम रोज लाशें उठाएंगे जैसे रोज उठा रहे हैं। और आने वाला वक्त अभी है, कुछ महीने और हमें तकलीफ होगी जब तक कि आर्मी ऑर्गेनाइज करके एक काउंटर अटैक प्रॉपर बिल्ड नहीं करती। अभी तक जो हमने रिस्पांस बिल्ड किया है वो काफी नहीं है, हमें और करना है। दुश्मन के पास इनिशिएटिव है, वो हमले करेगा, नुकसान होगा, लेकिन सब्र से काम ले, इंशाल्लाह आखिर में खैर होगी। पाकिस्तान आर्मी डिटर्मिन्ड है एंड कौम को आर्मी और आईएसआई के साथ हर हाल में खड़ा होना है, और कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास। जैद हामिद साहब, आपने तज़किरा किया था दारुल फसाद का कि इसमें ये जो पहलू होंगे, जो पार्लियामेंट में लोग हैं, जो एंटी पाकिस्तान लोग हैं, उनको उठाया जाएगा। कोई टाइम फ्रेम भी है दारुल फसाद का, रद्दुल फसाद का? देखिए, रद्दुल फसाद का, जी रद्दुल फसाद का मामला ये है कि ये ऑपरेशंस, सबसे पहली अर्जेंट प्रायोरिटी तो ये है कि जो रोज दहशतगर्दी हो रही है, रोज धमाके हो रहे हैं, इसे कंटेन किया जाए। एक मर्तबा जब आप इनके मिलिटेंट एक्सेस को थोड़ा कंटेन कर लेंगे तो फिर सहूलतकारों की बारी आएगी, फिर उनकी बारी आएगी जो डॉन लीग्स वाले हैं, फिर उनकी बारी आएगी जो उजैर और आसिम और बल्दिया फैक्ट्री और कराची के अर्बन दहशतगर्द हैं, वो फिर जो रेड वारंट अल्ताफ के निकले उसको इन्फोर्स करने की बात आएगी। जो इस वक्त फरार होकर इंडिया और दुबई जा चुके हैं, फिर उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, फिर इंडिया को जवाब दिया जाएगा। इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस। जनरल बाजवा को आए अभी 2 महीने हुए, थोड़ा इंतजार करें, इंशाल्लाह प्रोसेस शुरू हो गया है। आने वाले वक्तों में हम जवाबी कार्रवाई करेंगे और बड़ी सख्त करेंगे, और इंशाअल्लाह कोई रहम भी नहीं किया जाएगा। लेकिन यस, हमें चोट लगेगी, कौम को नुकसान उठाना पड़ेगा। जो गलतियां हुई हैं, जो कोताहियां रियासत की सतह पर हुई हैं, उसकी अब इज्तिमाई सजा हम भुगतेंगे। ये कौमों की इज्तिमाई गलतियां फिर इज्तिमाई कफारे से और इज्तिमाई खून बहने से ही पूरी होती हैं। इस कौम को अब सब्र करना है, फौज का साथ देना है, इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करेगा। अल्लाह हमें कभी रुस्वा करने वाला नहीं है इंशाअल्लाह इन मुशरिकों और खवारिज के आगे। ठीक, बहुत शुक्रिया दिफाई तज्जिया का जैद हामिद साहब, आपने वक्त दिया। आज के प्रोग्राम में आपने डिस्कशन की, जामे तज्जिया जो है वो आपने जैद हामिद साहब का सुना है। लेकिन चैलेंजेस बहुत से हैं। पाकिस्तान के दाखिली और खारजी महाज पे एक जानिब दहशतगर्दी की लहर है, दूसरी जानिब पानामा का मामला है। ये भी एक तासुर था कि पानामा के मामले ने हुकूमत की तवज्जो हटा दी है, लेकिन एक सबसे बड़ा सवाल ये है कि 4 साल पहले हुकूमत कहाँ थी जो अभी तक वज़ीर खारिजा नहीं लगा सकी है। दुआ यही है कि खुदा पाकिस्तान के अवाम को अमन से नवाजे और यहाँ पे पायदार अमन कायम हो। फैसल अब्बासी को इजाजत दीजिए।